आज फिर एक दफ़ा आपकी सलामती हो। खुदा के शुक्रगुजार हैं, उसकी हम्द करते हैं, उसने हमें जमा किया है। खुदा की तारीफ करते हैं आप इस भले वक्त के लिए जिसमें हम खुदा से सीखते हैं। जितना भी सीख पाएं कोशिश करें उसको प्रोसेस करते रहें अपनी जिंदगी में, उसको याद रखें ताकि बर वक्त आप उसका इस्तेमाल कर सकें। कलाम मुकद्दस में से आज का जो हवाला है वो है यशायाह नबी के सहीफे में से, और उसकी 20वीं आयत से हम पढ़ना शुरू करते हैं। यशायाह नबी का सहीफा, उसका 22वां बाब और उसकी 20वीं आयत से। कलाम मुकद्दस में लिखा है, उस रोज यूं होगा कि मैं अपने बंदा अल-यकीम बिन खिलकिया को बुलाऊंगा और मैं तेरा खिल्लत उसे पहनाऊंगा और तेरा पटका उस पर कसूंगा और तेरी हुकूमत उसके हाथ में सुपुर्द कर दूंगा। वो अहले यरूशलेम और बनी यहूदा का बाप होगा और मैं दाऊद के घर की कुंजी उसके कंधे पर रखूंगा। बस वो खोलेगा और कोई बंद ना करेगा, और वो बंद करेगा और कोई न खोलेगा। और मैं उसको खूंटी की मानंद मजबूत जगह में मोहकम करूंगा, और वो अपने बाप के घराने के लिए जलाली तख्त होगा। और उसके बाप के खानदान की सारी हशमत यानी आल औलाद और सब छोटे बड़े बर्तन, प्यालों से लेकर कराबों तक सबको उसी से मंसूब करेंगे। रब अल-अफ़वाज फरमाता है, उस वक्त वो खूंटी जो मजबूत जगह में लगाई गई थी हलाई जाएगी और वो काटी जाएगी और गिर जाएगी, और उस पर का बोझ गिर पड़ेगा, क्योंकि खुदावंद ने यूं फरमाया है। खुदा उनकी तारीफ हो, उसके कलाम के पढ़े जाने पर हम सब पर उसका फजल होता रहे। कलाम का यह हिस्सा जो हमने पढ़ा है, हमने अल-यकीम बिन खिलकिया की बाबत, उसकी बाबत पढ़ा है जिसे खुदा ने बुलाया कि वो बादशाह हो, वो इसराइल को लीड करे। ये इसकी तारीख है, ये इसकी हिस्ट्री है कि उसने बनी इसराइल को जो है थोड़े वक्त के लिए जो है वो लीड किया, लेकिन इस शख्स को मुकर्रर करने वाला जो है वो खुद खुदा था। उसने जो है वो इसको नॉमिनेट किया था कि ये इसराइल का बादशाह हो। पर याद रखिए, ये बात प्रोफेसी की किताब में मौजूद है। जो प्रोफेसी की या नबूवत की किताबें हैं या नबूवतें आम कहानियों की तरह सादा जुबान में आम हालात की तरह समझे नहीं जाते, इनको जो है वो मुख्तलिफ तरीके से समझा जाता है। ये फ्यूचर टेंस में इसका इस्तेमाल किया गया है कि मैं करूंगा, दाऊद के घराने की कुंजी मैं उसके कंधे पर रखूंगा। ये फ्यूचर टेंस भी है और ये प्रोफेसी की किताब है। इसको हमेशा जो है इसे आम सादा लफ्जों में या तारीखी जुबान में या इसे सादा जुबान में समझने से गुरेज करें। इसको हमेशा जो है प्रोफेसी ही की किताब में समझने की कोशिश करें कि खुदावंद खुदा हमसे क्या फरमाता है। ये बात जो है वो आने वाले जमानों में मुस्तकबिल में होने वाले वाकयात की बाबत है। और याद रखिए, प्रोफेसीज में मैं पहले भी जो है वो कई दफा बयान कर चुका हूं कि इसमें नाम नहीं बताए जाते, कैरेक्टर्स जो हैं और टाइम्स एंड सीजन्स जो है उनकी बाबत बात की जाती है। कैरेक्टर्स बताए जाते हैं, नाम नहीं लिए जाते। जिस तरह से लिखा है कि उसका नाम इमानुएल रखेंगे, इमानुएल तो उसका नाम कभी ना रखा गया, लेकिन ये उसका किरदार था, ये उसकी सिफ्त थी, ये उसका मिजाज था कि वो आदमियों के दरमियान रहा किया। और प्रोफेसी की किताब जो है इस बात को बयान करती है कि उसका नाम वो इमानुएल रखेंगे। कहा करेंगे, खुदा हमारे साथ सुकूनत कर रहा है, या उसने हमारे साथ जो है वो सुकूनत की, वो हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का। इमानुएल प्रोफेसी की किताब है। आज जो बात हो रही है वो भी प्रोफेसी की किताब में से हो रही है कि मैं दाऊद के घराने की कुंजी उसके कंधे पर रखूंगा। यशायाह नबी के सहीफे में बेशतर जो प्रोफेसीज हैं वो यीशु मसीह की बाबत जो है वो लिखी गई हैं। डबल सेंटेंस के तौर पर भी लिखी गई हैं। हकीकत में वाकयात भी होते थे और उसके साथ साथ आने वाले जमानों की बातें भी दर्ज होती थी, जो जिसे हम डबल सेंटेंस कहते हैं या जू मानी कहते हैं, या छुपे हुए अल्फाज में खुदा का मतलब
اور خدا کا مقصد جو ہے وہ دنیا پر ظاہر ہونے کو تھا۔ اگر یہ ساری باتیں کسی ایک آدمی کی بابت ہم پڑھتے ہیں تو یہ ساری باتیں اس کی بابت پوری نہیں ہوتی ہیں۔ کیونکہ جب لکھا ہے کہ وہ اپنے باپ کے گھرانے کے لیے جو ہے وہ جلالی تخت ہوگا، کوئی آدمی جلالی تخت آج تک نہیں ہوا ہے۔ کوئی جو ہے داؤد کے گھرانے کی کنجی اگر کوئی رکھتا ہے تو داؤد کے گھرانے سے سلطنت جو ہے وہ جاتی رہی۔ 600 BC میں بنی اسرائیل کی حکومت جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ They were no more a complete nation۔ کوئی جو ہے مکمل کنگڈم بھی نہیں رہے، وہ مکمل طور پر ان کا کسی بات پر کوئی اختیار بھی نہ رہا۔ تو پھر یہ پروفیسی جو ہے داؤد کے گھرانے پر کیسے پوری ہو سکتی ہے؟ اس کا سادہ سا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ بات جو ہے داؤد کے گھرانے سے اگر فزیکل معنوں میں کوئی بات ہوتی تو وہ تو وقتوں میں ختم ہو گئی، 6 صدیاں پہلے مسیح کی آمد سے پہلے ختم ہو گئی۔ چونکہ یہ پروفیسی کی کتاب ہے، پروفیسی کی کتاب میں ہم جب اسے پڑھتے ہیں، جلالی تخت ہے، داؤد کے گھرانے کی کنجی ہے، اس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا۔ ایسی باتیں انسانوں سے ممکن نہیں ہیں، یہ خدا سے ممکن ہے یا پھر اس سے ممکن ہے جس کو موت نہیں ہے، جو عبدالآباد ہے، اور داؤد کے گھرانے کی کنجی جو ہے اس کو دے دی جائے گی، اس کے کندھے پر رکھ دی جائے گی کہ وہ عبدالآباد تک بادشاہی کرے۔ مکاشفہ کی کتاب بھی تو یہی کہہ رہی ہے۔ 3 باب کی 7ویں آیت جو ہے، آئیے پڑھ کر اسے ہم آگے چلتے ہیں کہ مکاشفہ کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 7ویں آیت جو ہے وہاں پر یہی بات جو ہے وہ کس طرح سے لکھی ہے۔ نبوت کی کتاب اور مکاشفہ کی کتاب بھی نبوت کی کتاب ہے۔ جو یسایہ نے جو پروفیسی کی ہے وہ مسیح کی آمد سے، پیدائش سے پہلے کی ہے یا اس کے مجسم سے پہلے کی ہے۔ یہ جو کتاب مکاشفہ جو بیان کر رہی ہے یہ مسیح کی مصلوبیت، اس کے زندہ ہونے اور اس آسمان کے چلے جانے کے بعد کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ پروفیسی ابھی تک پوری نہیں ہوئی تھی، یہ اینڈ ٹائمز کی باتیں ہو رہی ہیں۔ آئیے پڑھتے ہیں 3 باب اور اس کی 7ویں آیت۔ لکھا ہے، اور فلدلفیا کی کلیسیا کے فرشتہ کو یہ لکھ کہ جو قدوس اور برحق ہے اور داؤد کی کنجی رکھتا ہے، جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی کھولتا نہیں، وہ یہ فرماتا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں۔ دیکھ، میں نے تیرے سامنے ایک دروازہ کھول رکھا ہے، کوئی اسے بند نہیں کر سکتا، کہ تجھ میں تھوڑا سا زور ہے اور تو نے میرے کلام پر عمل جو ہے وہ کیا ہے اور میرے نام کا انکار نہیں کیا۔ تجھ میں تھوڑا سا زور ہے، اس کا مطلب فزیکل اسٹرینتھ سے نہیں ہے، اس کا تعلق تعداد سے ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ دائرہ اختیار سے ہے کہ تو بہت کمزور ہے، بہت تھوڑے ہو تم، لیکن اس کے باوجود بھی تم نے میرے نام کا انکار نہیں کیا۔ داؤد کی کنجی رکھنے کا مطلب یہ ہے، یا داؤد کے گھرانے کی کنجی رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ مسیح یسوع جو ہے وہ داؤد کے گھرانے پر عبدالآباد تک بادشاہی کریں گے، اور وہ نبوت کا حصہ پورا ہوگا کہ داؤد کو اس تخت پر بیٹھنے کے لیے آدمی کی کمی کبھی نہیں ہوگی۔ جب مسیح یسوع ناصری کو جب وہ یروشلم میں آئے شاہانہ داخلے کے روز، جب ہم اکثر جو ہے وہ روزوں کی جب جو ہے لینٹ سیزن ہوتا ہے تو دنیا بھر میں جو ہے اسے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، تو ہم اس روز جو ہے یہ بات ہمیشہ جو ہے اس کا ذکر کرتے ہیں کہ لوگوں نے اس کا استقبال کیا، لوگوں نے ہوشنا مبارک کہا، اور یہ بھی کہا کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، ہوشنا ابن داؤد کو۔ اسے خداوند بھی جانا، اسے اسرائیل کا بادشاہ بھی جانا، اور یہ پروفیسی بھی پوری ہوئی کہ داؤد کے گھرانے کے تخت پر بیٹھنے کے لیے آدمی کی کبھی کمی نہیں ہوگی۔ یہ فزیکل مینیفیسٹیشن تھی اسرائیل میں، یروشلم میں یسوع مسیح ناصری کو لوگوں نے بادشاہ جو ہے وہ کہہ کر اس کو قبول کیا، اس کے سامنے کپڑے بچھائے، اور دنیا کے روبرو جو ہے یہ نبوت پوری ہوئی کہ یسوع مسیح اسرائیل کے گھرانے کی
या दाऊद के घराने की कुंजी रखता है, और दाऊद के तख्त पर उस रोज वो फिजिकल मैनिफेस्टेशन में अब्दुल्लाबाद तक जो है वो विराजमान हुआ, और ना ही वो कभी मरेगा, ना ही दूसरे बादशाह की जरूरत पड़ेगी, और ना ही उसके तख्त के लिए दूसरा कोई लड़ाई करके आने वाला है। फिजिकल मैनिफेस्टेशन हुई और वो जिंदा हुआ, और अब्दुल्लाबाद तक वो कुंजी जो है वो उसके पास है, स्पिरिचुअल मानों में और फिजिकली भी वो दाऊद के घराने को लीड करेगा। आगे क्या लिखा है, जो मुकाशफा की किताब ही में जो हमने अभी पढ़ा है, देख मैं शैतान के उन जमात वालों को तेरे काबू में कर दूंगा जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और हैं नहीं बल्कि झूठ बोलते हैं। देख मैं ऐसा करूंगा कि वो आकर तेरे पांव में सजदा करेंगे और जानेंगे कि मुझे तुझसे मोहब्बत है, चूंकि तूने मेरे सब्र के कलाम पर अमल किया है, इसलिए मैं भी, गौर से सुनिएगा, इसलिए मैं भी आजमाइश के उस वक्त तेरी हिफाजत करूंगा जो जमीन के रहने वालों के आजमाने के लिए तमाम दुनिया पर आने वाला है। ये एंड टाइम्स की बात है, ये आखिरी हफ्ता की बात है, ये 7 years पीस ट्रीटी की बात है, और इसी में जो है वो आपको एक कॉन्सेप्ट जो प्री रैप्चर जो है, प्री ट्रिबुलेशन रैप्चर है, उसका कॉन्सेप्ट भी मिलता है कि मैं उस वक्त में, उस आजमाइश के वक्त में जो दुनिया पर आने वाला है, मैं तेरी हिफाजत करूंगा। जब दुनिया जो है इज़हार सानी की वजह से भाग रही होगी, छुप रही होगी, इज़हार सानी में होगी, मैं भी कलीसिया का, उस चर्च का जिसको मैंने मुकर्रर किया है, जो मेरे नाम से मंसूब है, उस वक्त में मैं चर्च की हिफाजत करूंगा। ये बात जो है ये प्री ट्रिबुलेशन रैप्चर की जो है वो तरफ इशारा है कि खुदा चर्च को जो है वो इज़हार सानी में से गुजर नहीं देगा, बल्कि उसे महफूज कर लेगा, उसे अपने हाथों पर उठा लेगा, अपने साथ महफूज करेगा, ताकि कलीसिया इज़हार सानी का शिकार ना हो। दाऊद के घराने की कुंजी रखने वाला जो खोलता है तो कोई बंद नहीं कर सकता, और जिस दरवाजे को वो बंद कर देता है उसे कोई खोल नहीं सकता। कलाम मुकद्दस फरमाता है कि यीशु मसीह नासरी ने कहा कि तेरे सामने एक दरवाजा खोल दिया गया है, ये अपॉर्चुनिटी है खिदमत के लिए। सारी दुनिया के सामने जाकर अंजील की मनादी करो, शागिर्द बनाओ, उन्हें बैप्टाइज करो, मेरी बातों की तालीम दो, और उनसे कहो कि उन बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है। मैंने तेरे सामने एक दरवाजा खोल रखा है, इसे कोई बंद नहीं कर सकता। यह बादशाही बढ़ती चली जाएगी। मेरे फॉलोअर्स, मेरे पैरोकार कौमों से, कबीलों से, ज्यूस, जेंटाइल सब मिलकर मेरे जो है वो पैरवी करेंगे। कौमें मेरी तरफ खिंची चली आएंगी, निजात पाएंगी। बोझ के नीचे दबे थके मांदे लोग मेरी तरफ रुजू लाएंगे, और यह दरवाजा कभी किसी पर बंद नहीं किया जाएगा। और जो दरवाजे मैंने बंद कर दिए हैं उनको कोई खोल नहीं पाएगा। जिन इख्तियारात को मैंने रिजेक्ट कर दिया है वो फिर कभी कलीसिया पर गालिब नहीं आ पाएंगे। नजात का दरवाजा खुदावंद यीशु मसीह ने खोला है, फजल का दरवाजा खुदा के बेटे यीशु मसीह ने खोल दिया है। उसने अबलीस का सारा इख्तियार उसकी मनमानियों पर जो है एक नाम मुकर्रर कर दिया है, और वो यीशु नाम है जिसके सबब से हम गालिब आते हैं और गालिब आते रहेंगे, और कोई इस नाम को हमसे कभी छीन ना पाएगा, और ना ही कोई हमें उसके हाथ से छीन पाएगा, क्योंकि उसने जो दरवाजा खोला है जिसमें मैं और आप दाखिल हुए हैं, उस पर कोई ऐसा शख्स जो मसीह पर ईमान नहीं रखता, उसका यकीन नहीं करता, वो कभी दाखिल ना होने पाएगा। मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। होशना इब्ने दाऊद को जिसके कंधे पर इस्राएल के घराने की कुंजी है। जो पौधा, कलाम मुकद्दस में लिखा है, जो पौधा मेरे बाप ने नहीं लगाया वो कायम ना रह पाएगा, जिसको मेरे बाप ने रद्द कर दिया है वो कभी फ्लरिश नहीं हो पाएगा, कभी फलदार ना हो पाएगा।
اسی لیے میں اور آپ جب کلام مقدس کو پڑھتے اور سنتے ہیں، ہم اس جو ہے اپنی زندگی پر جب آپ اپلائی کرتے ہیں، ہمیں یہ بات جاننے کی ضرورت ہے ہم کون سے پودے کے ساتھ جڑے ہیں، ہم کون سا پودا ہے جس کو کیا ہمیں جو ہے خداوند نے اسٹیبلش کیا ہے، لگایا ہے، اپنے کلام کا بیج بویا ہے، روح القدس کے سبب سے کیا اس نے ہمیں سینچا ہے، سنبھالا ہے، اور آج بھی کیا ہم توبہ کے موافق پھل لا کر اس میں قائم ہیں۔ جو دروازہ وہ بند کر دیتا ہے اسے کوئی کھول نہیں سکتا، اور جسے وہ کھول دیتا ہے اسے کوئی بند نہیں کر سکتا۔ جو دروازے اس نے کھول دیے ہیں، پاتال کے پھاٹک اس نے جو کھول دیے ہیں، ان کو دوبارہ کبھی ابلیس بند نہیں کر پائے گا۔ بلکہ پطرس کے ساتھ بات کرتے ہوئے یسوع مسیح ناصری نے کیا کہا تھا؟ پطرس نے مسیح یسوع کو کہا کہ تو زندہ خدا کا مسیح ہے، زندہ خدا کا مسیح ہے۔ مسیح نے کہا کہ میں کہتا ہوں کہ تو پطرس ہے، جس کا مطلب ہے پتھر۔ تیرا نام تو پطرس ہے، لیکن میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا کو تعمیر کروں گا۔ کون سا وہ پتھر ہے؟ وہ یہ کہ تو زندہ خدا کا مسیح ہے۔ جو چرچ ہے، چرچ کی فاؤنڈیشن خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری ہے، اور یہ اقرار ہے کہ وہ زندہ خدا کا مسیح ہے، خدا کا بیٹا ہے، خداوند ہے، نجات دہندہ ہے۔ اور اگلی بات جو پطرس سے مسیح نے کہی، خداوند نے کہی، وہ یہ کہ عالمی ارواح کے دروازے جو ہیں اس پر غالب نہیں آئیں گے۔ جو دروازہ میں نے کھول دیا ہے چرچ کے لیے، اس پر ابلیس کبھی غالب نہیں آئے گا۔ جو قیدی روحیں میں نے آزاد کر دی ہیں، وہ دوبارہ کبھی قیدی نہیں بن پائیں گی، نہ ہی ابلیس کسی کو ان کے پیچھے لے جا کر دوبارہ قید میں بند کر پائے گا۔ پاتال کے پھاٹک اس نے ہمیشہ کے لیے کھول دیے تاکہ ایمانداروں کی اسپرٹ کبھی پاتال میں پھر سے قید نہ ہو سکے، اور وہ جو موت کے خوف سے قید تھے ان کو بھی جب اس نے صعود فرمایا تو اپنے ساتھ لے گیا۔ بہت سارے بہن بھائی آج بھی کنفیوز ہیں، اور وہ یہ نہیں جانتے کہ ایمانداروں کی روحیں آسمان پر جاتی ہیں یا زمین اور پاتال کے نیچے۔ تو اس کا سادہ سا جواب یہ ہے، یسوع مسیح نے کہا کہ پاتال کے دروازے، گیٹس آف دا ہیڈیز، چرچ پر کبھی غالب نہ آنے پائیں گے، کبھی بند نہیں ہوں گے۔ اسرائیل کا گھرانہ، اس کی سارا اختیار، اس کی اتھارٹی، اس کی پاور یسوع مسیح ناصری کے پاس ہے۔ اب کوئی ریلیجس لیڈر، کوئی پولیٹیکل لیڈر، کوئی فقی، کوئی فریسی کسی طرح سے کسی کو وہ بوجھ تلے دبانے نہیں پائے گا، کیونکہ جن دروازوں کو مسیح نے بند کر دیا ہے اس سے وہ کوئی کھولنے نہیں پائے گا۔ دروازہ یسوع مسیح ناصری ہے۔ لا، شریعت، ابدی زندگی پانے کا دروازہ نہیں ہے، مسیح یسوع دروازہ ہے۔ جو کوئی اس سے داخل ہوتا ہے وہی اندر باہر آیا جایا کرے گا، اور اندر آنے اور باہر جانے کا اختیار اسی کے پاس ہوگا۔ ان پر دروازے کبھی بند نہیں ہوں گے۔ یسوع مسیح ناصری نے اسرائیل کے گھرانے کی بات کی، اور اس کی کنجی کی بات کی، اور پھر آسمان کی بادشاہی کی کنجیوں کی بھی بات کی، جس حوالے کا میں نے ذکر کیا کہ پطرس سے بات کرتے ہوئے بہت سارے لوگ کنفیوز ہیں کہ شاید صرف اور صرف پطرس کے پاس اختیار تھا۔ ایسا ہرگز بھی نہیں ہے، بلکہ کلام مقدس میں وہ ایک جگہ پر مسیح نے متی 18:18 میں یہ لکھا ہے کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے، پطرس اکیلے کے ساتھ نہیں بات ہوئی ہے، وہاں پر لکھا ہے میتھیو 18:18 میں، جو کچھ تم زمین پر باندھو گے آسمان پر بندھ جائے گا۔ مسیح کے پاس اسرائیل کے گھرانے کی اختیار ہے، ان کے لیے بھی اس نے دروازہ کھول رکھا ہے، اور غیر قوموں کے لیے بھی اس نے دروازہ کھول رکھا ہے، اور چرچ کو اس نے اختیار بخش دیا ہے کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے آسمان پر بھی بندھ جائے گا، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھل جائے گا۔ آسمان کی بادشاہی کی کنجیاں اور اسرائیل کے گھرانے کی کنجی جسے کندھے پر رکھا جاتا ہے، یا اختیار جس کا وہ اختیار کے طور پر یا میٹافور کے طور پر اس کو استعمال کیا جاتا ہے، یاد رکھیے کلام مقدس میں یہ اگر میٹافورز ہیں تو پھر حقیقت کیا ہے؟ آسمان کی بادشاہی کسی پیتل کی، کسی لکڑی کی، کسی سیمنٹ کی،
किसी चाबी से नहीं खुलता। आसमान की बादशाही की कुंजी खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी है। यीशु नाम है जो सब दुनिया को और कलीसिया को और ईमानदारों को, हर ईमान लाने वाले को बख्शा गया है। उसी से मसीह का इख्तियार इस्राएल पर, वही जो है वो इस्राएल के घराने की कुंजी रखता है, और वही है जो कलीसिया को यह इख्तियार बख्शता है कि यीशु नाम का इस्तेमाल करके वो अबलीस पर उन हमलों के दरवाजों को बंद कर सकते हैं जिन रास्तों से वो होकर कलीसिया पर, हमारे खानदानों पर, हमारी जिंदगियों पर जो है वो हमला आवर होने की कोशिश करता है। एक नाम है यीशु नाम जो सब नामों से अफजल है, और आसमान और जमीन के नीचे की सारी चीजें उस नाम से वाकिफ हैं और उस नाम के इख्तियार को समझती हैं। इसीलिए कलाम मुकद्दस में लिखा है कि आसमान की बादशाही की कुंजियां मैं तुझे देता हूं। यह मेटाफोर है जो सब शागिर्दों के लिए है, सब मसीहियों के लिए है, सब इकरार करने वालों के लिए है। जो कोई मसीह के खुदाबंद होने का इकरार करेगा वो इख्तियार पाएगा। आलमी अरवा के दरवाजे उस पर गालिब नहीं आएंगे। आसमान की बादशाही की कुंजियां, आसमान जो है वो यीशु नाम से बंद भी हो जाएगा और यीशु नाम से खुल भी जाएगा। हालेलुया। ये खुदाबंद का इख्तियार है, ये कोई लकड़ी की चाबी नहीं है। एक नाम यीशु नाम जो है वो सब चीजों का सलूशन है। आसमान हो, जमीन का नीचे का हिस्सा हो, पाताल के फाटक हो, जमीन के ऊपर बदरू गिरफ्ता लोग हों, कुबड़े 18 साल से कमजोरी के बंधन में बंधे हुए लोग हों, सब एक ही नाम से जो है वो आजाद होते हैं, और वो यीशु नाम है। बेड़ियों से बंधे हुए लोग, बदरू गिरफ्ता लोग, लश्करों से भरे हुए लोग, कब्रिस्तानों में रहने वाले लोग, सब के सब एक ही नाम से आजाद होते हैं, और वो कुंजी जो है वो यीशु नासरी नाम है जो सब कौमों के लिए है, सब कबीलों के लिए है, सब ईमानदारों के लिए है, ताकि बादशाहों को कैद करें। बादशाहों का मतलब जो है वो कोई फिजिकल जो है वो स्टेट अथॉरिटीज की बात नहीं हुई। ये बात जो है वो हवा की अमलदारी के हाकम की बाबत है। मसीह यीशु नासरी बजाते खुद पाताल से, कब्र के बंधनों से जो है वो वापस इसलिए आया ताकि सबको उस इख्तियार की बाबत जो है वो बार बार करवा सके। मैं गालिब आया हूं, उसका कलाम जो है वो गालिब आया है। तुम्हारा दिल ना घबराए, मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। और दुनिया जो है वो आंखों की ख्वाहिश, जिस्म की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी है जो किसी शख्स को पाताल में उतार सकती है, कैदी बना सकती है। कलाम मुकद्दस में लिखा है, देखो मैं दुनिया पर गालिब आया हूं, मैं कब्र पर गालिब आया हूं। तुम्हारा दिल ना घबराए, मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। आसमान की बादशाही की कुंजियां भी मेरे पास हैं जो कि सारी कौमों के लिए हैं, और खास तौर पर चूंकि वो दाऊद के घराने के लिए, इस्राएल के घराने के लिए भेजा गया था, उनके दरमियान मनादी करने को भेजा गया था। शरीयत के मातहत पैदा हुआ, शरीयत के फर्जंद के तौर पर उसे जरूर था कि दाऊद के घराने को खुशखबरी सुनाए और उसके हक में यह प्रोफेसी पूरी हो कि दाऊद के घराने का इख्तियार, बादशाही का इख्तियार अब्दुल्लाबाद तक यीशु मसीह नासरी के पास है और कोई उससे छीनने ना पाएगा, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसकी ममलकत, उसकी बादशाही, उसकी सल्तनत किसी दूसरे शख्स और किसी दूसरी सल्तनत के हवाला कभी ना की जाएगी, क्योंकि वो दाऊद के घराने पर अब्दुल्लाबाद तक बादशाह होगा। उसकी तारीफ हो, वो बंधनों को तोड़ता है, खोलता है। उसका नाम जो है वो कादिर मुतलक है, हर चीज पर गालिब है, हर चीज उसके कब्जे में है, उसके इख्तियार में है, और वो जिसको चाहता है देता है। इसीलिए क्योंकि आसमान की कुंजियां और दाऊद के घराने की कुंजियां जो है वो मसीह यीशु के पास हैं, और वो कुंजी जो है उसका नाम यीशु नासरी है। खुदावंद आप सबको और मुझे भी इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। आइए हम सब दुआ करके आगे बढ़ते हैं। खुदावंद रब्बुल अफ़वाज, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, हम तेरी तारीफ करते हैं तेरे बेटे यीशु नासरी के लिए, जो हमारे लिए बंद दरवाजों को खोलता, बंधनों को खोलता है, और अबलीस पर वो सारे दरवाजे, वो सारे रास्ते बंद होते हैं यीशु नाम में,
جن سے داخل ہو کر وہ ہمیں برباد کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ یسوع نام سے اس کے سارے منصوبے جو ہمارے اور ہمارے خاندانوں کے خلاف ہیں، یسوع ناصری کے نام میں شرمندہ ہوں، دفتن شرمندہ ہوں، ڈسٹروئے کرتے ہیں یسوع ناصری کے نام میں، اور اس کی ساری پلاننگ خاک ہو جائے۔ اور خداوند جو دروازہ تو نے ہمارے لیے خدمت کا کھول رکھا ہے کہ قوموں کو ہم شاگرد بنائیں، تیری انجیل کی منادی کریں، خدا کے بیٹے یسوع کے نام میں خداوند یہ دروازہ کبھی بند نہ ہو، ہم میں سے کسی پر بھی نہ بند ہو، ہماری اپنی نادانی کے سبب سے بھی ہم پر یہ دروازہ کبھی بند نہ ہو۔ فضل بخش دے، ہم اس سے داخل ہو کر اندر آنے جانے کا اختیار خداوند پائیں۔ تیرا شکر ہو، مقدسوں کی سلامتی ہو، تیری تعریف کرتے ہیں۔ جتنوں نے سنا ان کی بھی، جو بعد میں سنیں گے ان سب پر تیرا فضل ہوتا رہے۔ کلام کے سبب سے ہیل کر، ڈلیور کر، اور خداوند ترقی بخش دے۔ تیرا شکر، تیری حمد ہو، یسوع ناصری کے نام میں۔